ژےٚ خاندر کوٚرمُت یہِ کِتھ کٔنۍ چھُے ژےٚ یہِ کِتھ کٔنۍ چھُے ژےٚ لوٚگمُت بیٚیہِ وَن ژےٚ کر کرنے خاندر ژےٚ چھُ نہٕ روٗن چوٗز کوٚرمُت ہسبنٛڈ چوٗز کیا حوالے سے جاننا چاہوں گی کہ انہوں نے کہا ہے کہ اسے خاندر کوٚرمُت یہِ کِتھ کٔنۍ چھُے ژےٚ یہِ کِتھ کٔنۍ چھُے ژےٚ لوٚگمُت تیری کسی کے شادی تھی کس کی भैया की वो उसने शादी ठीक की हाँ जी हाँ जी वो बीवी रहेगी कुछ दिन हाँ जी उनके भाग जाएगी रहेगी सर सर एक लास्ट सवाल यही जानना चाहूंगी कि इनका कहना बेवंत ते कर करना है खानदर सोचो तो रून चूज कोरमुत हस्बैंड चूज किया नहीं नहीं तेरा बाप बाप चूज करेगा या तू करेगी पेरेंट्स है पेरेंट्स होश कर जी इन्हें सिवाय चूत कितने सर पांच जनाना सर तुम्हें सासे का